Good morning, students, and Assalamu alaikum. This is your social studies book for grade 3, and I'm your teacher, Miss Humaira Anwar. Today is my 21st lecture. In this lecture, we will read about the works and the money. So take out your lesson, the work and the money. Take out page 43 and start reading. While reading, note down the difficult words meaning with you in your rough registers. Start reading. Bismillahirrahmanirrahim. Work and money. काम और पैसे, रकम, यानी जब हम कोई काम करते हैं तो हमें उसकी मनी मिलती है। और कौन कौन से प्रोफेशंस होंगे जिसकी हमें मनी मिलती होगी। वी विल रीड इन दिस यूनिट अबाउट द वर्क एंड मनी। वर्क, पहले हम काम के बारे में पढ़ेंगे कि काम क्या होते हैं, कौन कौन से काम होते हैं। इट्स आवर 8th लेसन। व्हेन यू ग्रो अप, जब आप बढ़ते हैं, ग्रो अप का मतलब है बढ़ना, यानी एडल्ट होते हैं, जब आपकी हाइट जो है बढ़ती है, आपकी उम्र बढ़ती है। What do you want to be? तो आप क्या करना पसंद करते हैं। At some time in their life, everybody has to choose a job. बाज़ औक़ात, at some time, बाज़ औक़ात हर किसी को ज़िंदगी में कोई ना कोई जॉब, कोई ना कोई काम मुंतखब करना पड़ता है। Choose mean मुंतखब करना, job mean काम। Everyone needs to work to earn an income. हर किसी को आमदन बढ़ाने के लिए, कमाने के लिए क्या करना पड़ता है, इनकम की ज़रूरत होती है, पैसों की ज़रूरत होती है, कमाने की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट पैराग्राफ। When some children leave school, जब कुछ बच्चे स्कूल छोड़ जाते हैं, इसका मतलब है कि स्कूल से फारिग हो जाते हैं। They go to a college to continue to study. वो कॉलेज जाते हैं अपनी स्टडी को बरकरार रखने के लिए, अपनी स्टडी को जारी रखने के लिए। कंटिन्यू में जारी, तो वो कहाँ जाते हैं, कॉलेज जाते हैं। सम चिल्ड्रन इन आवर कंट्री डू नॉट गो टू स्कूल एट ऑल। बहुत से ऐसे बच्चे भी होते हैं जो हमारे मुल्क में सारे स्कूल नहीं जाते। दे हेल्प देयर पेरेंट्स टू अर्न मनी। वो अपने वालिदैन की मदद करते हैं किस चीज़ में, टू अर्न मनी, अपनी अर्न मनी, रकम कमाने में अपने वालिदैन की मदद करते हैं। इन बाज़ बच्चे ऐसे होते हैं जो स्कूल नहीं जाते और बचपन ही इसी कामों में लग जाते हैं, अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए, अपने पेरेंट्स के लिए पैसे कमाने के लिए वो स्कूल नहीं जाते और वो काम में लग जाते हैं। पीपल हु वर्क आर पेड वेजेस और सैलरी। वो लोग जो काम करते हैं उन्हें उजरत या मजदूरी दी जाती है, या सैलरी दी जाती है, या तनख्वाही दी जाती है। वेजेस में उजरत या मजदूरी, और सैलरी में तनख्वाहें। विद द मनी दे अर्न, वो रकम जो वो कमाते हैं, दे कैन बाय द थिंग्स दैट दे नीड, तो वो चीज़ें ख़रीद सकते हैं जो उन्हें ज़रूरत होती है। यानी जो लोग काम करते हैं उन्हें फिर उजरत या मजदूरी दी जाती है, या उन्हें सैलरी दी जाती है, तनख्वाहें मिलती हैं, तो वो उन पैसों से अपने घर चलाते हैं, अपनी ज़रूरियात पूरी करते हैं, उनमें सारे काम इनके हो जाते हैं, सारी चीज़ें वो ख़रीदते हैं। सम पीपल डू नॉट गेट पेड फॉर देयर वर्क दे डू। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो डू नॉट गेट फॉर देयर वर्क दे डू, जो वो काम करते हैं तो वो उनके पैसे उन्हें नहीं मिलते या उन्हें अदायगी नहीं होती। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर, मैनी मदर्स वर्क वेरी हार्ड। मिसाल के तौर पर बहुत सी ऐसी माएँ होती हैं, बल्कि हर माँ होती है जो कि हर मदर ऐसी होती है जो बहुत सख्त मेहनत करती है। दे कुक, वो पकाते हैं। द शॉपिंग, डू द शॉपिंग, और वो शॉपिंग यानी हमारे लिए शॉपिंग भी, सौदा भी लेके आती है। लुक आफ्टर द चिल्ड्रन, बच्चों की देखभाल भी करती हैं। टेक केयर ऑफ़ देयर होम्स, अपने घरों की हिफाजत भी करती हैं। एंड डू मैनी टास्क फॉर द फैमिली, और लोग फैमिली के लिए, अपने ख़ानदान के लिए बहुत से टास्क मीन काम
بہت سے کام بھی کرتی ہیں. دے آر ہوم میکرز. وہ گھر بنانے والی ہوتی ہیں، یعنی وہ اپنی انکم کو، اپنے ہسبینڈ کی انکم کو، اپنے بیٹوں کی انکم کو ایسی چیزوں پہ صرف کرتی ہے جس سے وہ اپنا گھر چلاتی ہے. تو ایسی عورتوں کو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہوم میکرز، گھر بنانے والی. ہماری مدرس ہوتی ہیں نا، ہماری مدر ہمارے لیے شاپنگ بھی کرتی ہیں، ہماری مدر ہماری گھر کی ٹیک کیئر بھی کرتی ہے، ہماری مدر ہمارے بچوں کے لیے کھانا پکاتی ہے، واش دا کلوتھس، بہت سے کام کرتی ہیں اپنی فیملی کے لیے. تو وہ کیا ہے؟ ہوم میکر. Here is information they have shared us. Early Romans used salt as a form of money. پرانے زمانے میں بہت عرصے پہلے جب رومنس ہوتے تھے تو وہ رومیوں کا کیا کرتے تھے؟ وہ بہت سی منی کی شکل میں سالٹ استعمال کرتے تھے، نمک. In fact, the word salary comes from sal. یعنی سیلری کا مطلب کیا ہے؟ رومن میں یہ سیل کا مطلب ہے، سیلری میں سیل کا مطلب کیا ہے؟ سالٹ، نمک. which means salt in Latin. جو کہ لاطینی زبان میں کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے سالٹ. So last paragraph we will read. It's very interesting topic today. Today many women also have jobs outside the home. آج کل بہت سی عورتوں کی گھر سے باہر کام کر بہت زیادہ اور بھی کام ہوتے ہیں. jobs mean کام. and get paid for their work they do. اور جو کام وہ کرتے ہیں انہیں ان کا معاوضہ دیا جاتا ہے، انہیں اس کی ادائیگی ہوتی ہے. paid mean جو تنخواہ ملتی ہے. People have to study hard for many years to become doctors. لوگوں کو ڈاکٹر بننے میں بہت زیادہ سال لگ جاتے ہیں. سخت اسٹڈی جب وہ کرتے ہیں، جو بہت سخت مطالعہ کرتے ہیں، تب وہ کیا بن جاتے ہیں؟ ڈاکٹر بن جاتے ہیں. سائنٹسٹ سائنسدان بن جاتے ہیں. پروفیسرز یا پروفیسر بن جاتے ہیں. اینڈ انجینئرز یا انجینئر بنتے ہیں. جابز لائک دیز آر کالڈ پروفیشنز. اس قسم کے جابز، اس قسم کے کام کیا کہلاتے ہیں؟ پیشے. Here you can see the doctors. This is the picture of doctor. 3 doctors are here. You can see. لاسٹ پیراگراف کا مطلب کیا ہے کہ بہت سی ایسی وومن بھی ہوتی ہیں جو باہر جب جاب کرتی ہیں تو انہیں ان کا معاوضہ ملتا ہے، انہیں پے کیا جاتا ہے، انہیں تنخواہ ملتی ہے. بہت سی ایسی بھی ہوتی ہیں جو سالوں سال محنت، اتنی سخت محنت کرتے ہیں تو تب وہ ڈاکٹر بنتے ہیں، سائنٹسٹ بنتے ہیں یا پروفیسر یا انجینئر بنتے ہیں. تو ایسے کام کیا ہیں؟ پروفیشنز. یہ سارے کام کیا ہے؟ پیشے. Turn to the next page, page number 44. Here you can see a picture of a teacher standing in a classroom with her students. And the next one is a doctor. You can see her. These have she has a profession of teaching and she has a profession of doctor. You can see. Put your finger. People who work in factories and offices. وہ لوگ جو فیکٹریوں میں یا دفاتر میں کام کرتے ہیں. offices mean دفاتر. have to be trained. انہیں ٹریننگ دی جاتی ہیں. when they are trained. جب وہ ٹریننگ حاصل کر لیتے ہیں. we say that they are skilled. تو ہم کہتے ہیں کہ وہ اب ماہر بن چکے ہیں. they are for example computer operator. وہ کیا ہے؟ مثال کے طور پر کمپیوٹر جو آپریٹر ہوتا ہے. کرین آپریٹر جو کرین کا آپریٹر ہوتا ہے. ٹیکنیشینس جو ماہر فن ہوتے ہیں، یعنی جو اسکل آف ٹیکنیکس ہوتے ہیں. اینڈ میکینکس یا میکانیات ہوتے ہیں، یعنی جو ریپیرنگ کرتے ہیں وہیکلس کی. جب کوئی چیز خراب ہوتی ہے تو وہ اس کی ریپیرنگ کرتے ہیں. تو اسکل ہونا پڑتا ہے تب انہیں پھر جاب دی جاتی ہے. اسٹوڈنٹس، آئی ول گیو یو اے ہوم ورک اباؤٹ دا پروفیشنس ان یور فیملی، in your neighborhood. کہ آپ نے پروفیشنز لکھنے ہوں گے کہ آپ کے پیرنٹس، آپ کے گرینڈ پیرنٹس، آپ کے انکل جو چچا ماموں وغیرہ ہیں، آپ کے ایلڈر بردر ہیں، تو وہ کیا کیا پروفیشن کرتے ہیں. یو ہیو ٹو رائٹ ڈاؤن ان یور رف کاپی.